میرا सबसे पहला सवाल अली साहब आपसे यही होगा कि खबर आई है और ज़ाहिर बात है आप लोगों की जानिब से बुशरा बीबी की जानिब से बाकायदा तौर पे दरख्वास्त जमा करवाई गई है कि इमरान खान साहब की जान को ख़तरा है और शायद खदशा इस बात का है आप लोगों को कि उन्हें जहर दिया जा सकता है। सबसे पहले तो इसकी थोड़ी सी तफसीलात बताएंगे, ये क्या डिटेल्स हैं, कहाँ से आपके पास ये खबर आई है? जी बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम मुबारक अला सय्यिदिना मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद। देखिए, हमारे वकला भी इसके बारे में कंसर्न हैं और बुशरा बीबी की तरफ से दरख्वास्त भी है। एग्जैक्टली मुझे ये इंफॉर्मेशन तो बुशरा बीबी की साइड से नहीं है, लेकिन बहरहाल कंसर्न हमारे अब से मंसूर भाई नहीं है, काफ़ी टाइम से हैं, जब से खान साहब गिरफ्तार हुए, बल्कि अभी का नहीं, 9 मई को भी जब गिरफ्तार हुए थे। और आपको नहीं याद होगा, लेकिन मेरी अपनी गिरफ्तारी 11 मई को हुई थी। हालांकि मैं किसी एहतजाज में उस दिन था तो नहीं, लेकिन 11 मई को खान साहब की जब बेल थी या जमानत थी, सुप्रीम कोर्ट जाने से पहले मैंने एक वीडियो की थी जिसमें मैंने अपनी तरफ से भी ये खदशात का इजहार किया था कि हम कंसर्न हैं, और कंसर्न आपको होना भी चाहिए, क्योंकि जिस तरह के हालात से हमारा सामना है कि खान साहब की उनकी मेडिकेशन के हवाले से, उनकी खुराक के हवाले से, तो एक कंसर्न हमारी है। और मेरे ख्याल में मंसूर साहब, अगर इजाजत मिल जाए खान साहब को घर के खाने की, जो माजी में मियाँ साहब या मरियम बीबी या सब लोगों को मिलती रही हैं इजाजत, हमजा शहबाज साहब वगैरह सारे मिलते रहे हैं, तो हमारी कंसर्न है कि घर की खुराक हम समझते हैं ज्यादा महफूज होगी। मैं अली साहब, नो ऑफेंस, लेकिन अगर खुदा न खास्ता कोई ऐसी कोई बात होती है तो जाहिर बात है घर का खाना अगर आता भी है तो वो डायरेक्टली आप लोग खुद तो नहीं खिलाएंगे, वो तो सिर्फ खान साहब तक डिलीवरी होगा ना। तो ये खदशात तो ट्रू। फिर भी वैसे रह सकते हैं, चाहे घर से खाना आए या वहीं से सर्व किया जाए। नो ऑफेंस। टू टू सम एक्सटेंट यू आर राइट। कहीं ना कहीं आपको सिस्टम पे ट्रस्ट करना होता है, लेकिन जितना आप कर सकते हैं, जैसे मैं अपनी मिसाल आपको दूंगा, मर्दान जेल में जब था, क्योंकि पेशावर में तो शायद इतना पॉसिबल नहीं था, अडियाला में भी, लेकिन मर्दान चूंकि होम टाउन है, तो वहाँ कभी यार दोस्त या घर से खाना आ जाता था तो वो फिर डिलीवर हो जाता था जेल इंतजामिया को। तो फिर डिलीवरी से लेके हमारे लाने तक का जो है वो जेल के हुकाम ही लाते थे। तो वो तो एक लेवल पे कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं ट्रस्ट तो आप करते हैं, लेकिन ये है कि अगर खाना आपका घर का हो तो कम से कम इस साइड से आप सेफ होते हैं कि भाई पकने के दौरान इट वुड बी सेफ। लेकिन जाहिर है रिस्क तो हमेशा रहता है। लेकिन मुझे ये जो खदशात हैं, ये आपको जाहिर बात है देयर मस्ट बी अ कल्प्रिट ना, कोई कोई ऐसा शख्स होगा, कोई कोई ग्रुप ऐसा होगा जिसके ऊपर आपको शक है कि ये खान साहब को जो है वो जहर दे सकते हैं। किसकी तरफ शक है आपका? मतलब कोई तो इसकी बेसिस होंगी ना इस सारे मामले की। ये इस पे तो मैं किसी का नाम तो नहीं ले सकता, किसी बुनियादी किसी सबूत वगैरह के बगैर जी। नामुनासिब होगा। लेकिन माजी करीब में मंसूर साहब, आपने देखा कि साबिक वजीर आजम जनाब इमरान खान साहब पे जिस तरह एक अटैक हुआ हाँ। लॉन्ग मार्च के दौरान, और अल्लाह ताला ने उन पे करम किया और ठीक। उनकी जिंदगी बची। तो मेरे ख्याल में जिस तरह के हालात हैं भी, तो एहतियात करनी चाहिए। किसी का नाम लेके वैसी ना, मैं चाहता हूँ कि किसी को बदनाम करें या वैसी जो है चहमगोइयां फैलाएं, ठीक। लेकिन टू बी ऑन द सेफ साइड, अगर इजाजत मिल जाए खान साहब को घर के खाने की, तो इससे मेरे ख्याल में कोई रियासत को, कोई मुल्क के इंतजाम को कोई नुकसान तो उससे नहीं होगा। रियासत की आपने अली साहब बात की, तो मैं ज़रा थोड़ा सा टॉपिक को चेंज करना चाहूँगा। मैं आपकी एक इंटरव्यू का क्लिप देख रहा था और वो अभी हमने चलाया भी आपको आपके ज्वाइन करने से पहले। आपने फरमाया कि एस्टैब्लिशमेंट के साथ जो है वो बैकडोर कोई कोशिशें की जा रही हैं कि किसी तरह मामला को रिजॉल्व किया जाए। पहले तो मुझे ज़रा इसकी कंफर्मेशन कर दीजिए, ऐसा ही है? देखिए मंसूर साहब, पहली तो बात यह है कि क्योंकि आप सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी हैं, आपका लीडर सबसे बड़ा लीडर है पाकिस्तान का, और उम्मत मुस्लिमा में उसका एक बड़ा मकाम है। जी। तो जाहिर है खान साहब के साथ अगर इस तरह का वाकया है कि इस वक्त वो एक बहुत ही संगीन किस्म के केसेस उन पे बनाए गए हैं, तो उसमें राब्ता तो उनसे होगा। ये अब जेल में उनसे क्या राब्ता हुआ है उसके बारे में मेरे पास इंफॉर्मेशन नहीं है। मेरे पास जो इंफॉर्मेशन नहीं होती मैं उस पर कभी नहीं, राब्ता आप ये कह रहे हैं कि जेल में उनसे राब्ता हुआ है? मैं अर्ज कर रहा हूँ कि अगर हुआ है तो उसका मुझे इल्म नहीं है। अच्छा। लेकिन बाहर जो डेवलपमेंट्स हैं उसमें मुख्तलिफ पॉलिटिकल फोर्सेस से हमारी पॉलिटिकल कमेटी ने कुछ मुलाकातें की हैं, जिसमें जमात इस्लामी है, जिसमें जमीयत उलमा इस्लाम शेरानी ग्रुप है, और उसके साथ साथ जो मोहम्मद अली दुरानी साहब भी कुछ एक्टिविटी उन्होंने की। जो भी कोई शख्स बीच के मामला ठीक करने की कोशिश करता है, हम तो उसको
جو ہے اپریشیٹ کریں گے. ظاہر ہے فیصلہ ہم سوچ بچار کے ساتھ کور کمیٹی کی اجازت اور خان صاحب کی تصدیق کے ساتھ ہوگا. لیکن اگر آپ بھی اگر کوئی بات کرتے ہیں اس معاملات کو ٹھیک کرنے کی، ہم اس کو بھی اپریشیٹ کریں گے. لیکن اس میں یہ بھی میں ضرور کہنا چاہوں گا کہ یہ جس طرح کے معاملات کا سامنا جناب عمران خان صاحب کو ہے، میرے خیال میں پاکستان میں کوئی ایک شخص بھی شاید ایسا نہ ہو جو یہ مانے گا کہ یہ سارے پیورلی لیگل وجوہات ہیں جس کی وجہ سے ایک شخص جو چند مہینے پہلے وزیر اعظم تھا اور کرسی سے اترنے کے بعد اس پہ 250 کیسز بن گئے، اچانک اس نے ایسا کیا کر دیا. تو بلکہ اگر کوئی 9 مئی کی بات کرتا ہے تو 9 مئی سے پہلے بھی بے شمار کیسز خان صاحب پہ بن چکے تھے. لیکن علی تو صاحب یہ سارے ظاہر ہے پولیٹیکل ریزنز کی وجہ سے ہیں، پولیٹیکل ریزنز کی وجہ سے ہیں، اور پولیٹیکل ریزنز کی وجہ سے ہی اس کا کوئی نہ کوئی حل جو ہے، کیونکہ عدالتوں میں تو ہم اپنی جنگ لڑ رہے ہیں. لیکن علی صاحب جب دو لوگ بیٹھتے ہیں آپس میں معاملات کو ریزالو کرنے کی کوشش کرتے ہیں، فرسٹ آف آل لیٹ می اپریشیٹ، کیونکہ یہ اچھی بات ہے کہ معاملات کو ریزالو کرنے کی اگر آپ کی کوشش ہے، یہ ایک بڑی پازیٹیو بات ہے، یہ ہونا چاہیے. تمام سیاسی جماعتوں کو، اداروں کو مل کے اکٹھے چلنا چاہیے. لیکن اس سے پہلے آپ نے اپنے اس انٹرویو کے اندر یہ بات بھی کہی کہ ہاں ہم سے بھی غلطیاں ہوئی ہیں، اداروں سے، اسٹیبلشمنٹ سے بھی غلطیاں ہوئی ہیں. فرسٹ آف آل کمنگ ٹو یو، کیا سمجھتے ہیں آپ کی جانب سے کیا غلطیاں ہوئی ہیں؟ دیکھیں میرے خیال میں منصور صاحب پولیٹیکل فورسز کو زیادہ ایک ڈائلاگ میں جانا چاہیے، اور چاہے آپ حکومت میں ہوں یا اپوزیشن میں ہوں، کچھ معاملات پہ آپ کو بیٹھ کے مسائل کا حل نکالنا چاہیے. اگر ہم اب بھی بیٹھ کے نکال لیتے یا نکال لیں، اور یہ صرف دیکھیں وہ کہتے ہیں کہ ایک ہاتھ سے تالی نہیں بجتی، تو صرف تحریک انصاف کے چاہنے سے نہیں ہوگا. تمام پولیٹیکل فورسز، دیکھیں منصور صاحب آپ سب لوگوں سے آپ کا رابطہ ہے، اور مجھے یہ کہنے دیجیے، وہ اس لیے کیونکہ یہ خان صاحب ہیں، یہ تو خان صاحب ہیں جو منع کرتے رہے سر، یہ تو خان صاحب ہیں جو کہتے تھے کہ میں بات نہیں کروں گا چاہے جو مرضی ہو جائے. ایک نقطہ منصور صاحب میرا دے لیں. دیکھیں جو میں بات کر رہا ہوں، دیکھیے کہ میں کیوں یہ کہہ رہا ہوں کہ صرف تحریک انصاف سے نہیں ہوگا. کل ہی میرے خیال میں میری نظروں سے گزرا، اور شاید یہ بیان صحیح بھی ہوگا، مولانا فضل الرحمان صاحب نے شاید یہ کہا ہے کہ تحریک انصاف کو باہر کریں یا ختم کریں، یا ان کو نہیں ہونا چاہیے سیاست میں. اب ایک جماعت جو 2.25 کروڑ ووٹ لینے والی جماعت ہے، جو واحد قومی جماعت رہ گئی ہے، واحد قومی جماعت، میں تو اس سوچ کا حامی ہوں جس جماعت کے پاس ایک بھی قومی اسمبلی تو چھوڑیں، صوبائی بھی اسمبلی کی کسی بھی صوبے کی ایک سیٹ ہے، اس کو آپ کارنر نہیں کر سکتے. تو یہ جو سوچ ہے، آپ مجھے بتائیں یہ سوچ کیا پاکستان کو آگے لے جانے والی سوچ ہے؟ یہ سوچ کہاں سے شروع ہوئی؟ That's my question علی صاحب، یہ سوچ کہاں سے شروع ہوئی؟ یہ خان صاحب کی سوچ تھی. اگر آپ اگلے پہ پتھر پھینکیں گے تو وہاں سے پھول تو نہیں آئے گا نا. سوری I would beg to disagree. I would beg to disagree. دیکھیں میں عرض کرتا ہوں، ہم نے کبھی بھی کسی کو نہ یہودی کہا، خدا نخواستہ معاذ اللہ، نہ ہم نے کبھی کسی کو یہ کہا. میں سنجیدہ لوگوں کی بات کر رہا ہوں، میں ان کی نہیں کر رہا جو ان گائیڈڈ میزائلز ہوں، لیکن میں پاکستان تحریک انصاف کی سینئر ترین قیادت کی بات کر رہا ہوں. ہم نے کبھی کسی کو ہندوستان کے ایجنٹ نہیں کہا. ہاں پالیسیز پہ ہم نے کرٹیسزم کیا ہوگا، لیکن پالیسی ہماری نہیں رہی. ہم کسی کو یہ کہیں کہ یار یہ غدار ہے، اس کو تو پھانسی چڑھاؤ، یا یہ تو یہودی ایجنٹ ہے، یا اس کو تو سیاست میں نہیں ہونا چاہیے. ہم نے یہ بات کی ہے، احتساب کی بات ہم نے کی ہے، برملا کی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے میرٹ کی بات ہم کرتے ہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ بھائی پاکستان کی سیاست میں اگر کسی کو آپ نے آؤٹ کرنا ہے تو اس کو آپ عوام کی ذریعے آؤٹ کریں. عوام آئے، وہ ووٹ ڈالے. اگر ان کو عمران خان، علی محمد پسند نہیں ہے، تحریک انصاف آؤٹ کر دے. لیکن منصور کو اجازت نہیں ہے، علی کو اجازت نہیں ہے کہ وہ کسی تیسرے زید بکر عمر کو مائنس کرے. یہ مائنس پلس والی جو گیم ہے نا، یہ اس سے ایک دفعہ 71 میں ہمیں بہت بڑا نقصان ہو چکا ہے. یہ ملک مزید کسی نقصان کا متحمل نہیں ہے.